अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इकराम, मैं हूं हसनैन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, वो कहते हैं ना कि कभी कभार खामोशी के अंदर एक बड़ा तूफान छुपा होता है। बस कुछ ऐसा ही तूफान इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर महसूस किया जा रहा है। कोई इस पर खुलकर बात करे या ना करे, कोई रिपोर्ट करे या छुपाए, लेकिन माहौल में तपश महसूस की जा रही है। आपको याद होगा, मैंने आपको पहले भी बताया था कि सदर साहब जजिस वाली समरी के ऊपर दस्तखत नहीं कर रहे थे। फिर जब सदर साहब लाहौर गए तो गवर्नर पंजाब वहां पर मौजूद नहीं थे, क्योंकि वो बैरून मुल्क दौरे पर थे। तो कवानीन के मुताबिक जो कायम मकाम गवर्नर होता है, यानी स्पीकर पंजाब असम्बली मलक अहमद खान, उन्होंने सदर का इस्तकबाल किया। अब इस सारे मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अब चूंकि ऑर्डर जारी नहीं हुआ, तो लग यही रहा है कि शायद 48 घंटों का इंतजार किया जा रहा है। और बिलाखिर खबर सामने आ ही गई कि हुकूमत ने अपना जहन बना लिया है कि पिछले 2 दिन से ये बात गर्दिश कर रही थी कि हुकूमत 48 घंटे मजीद देखेगी, इसके बाद सदर साहब दस्तखत करते हैं या नहीं करते, हुकूमत ने अपना अगला कदम उठा लेना है। अब अगर हुकूमत इस तरह आगे बढ़ रही है तो इसका सीधा मतलब ये है कि कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है, मामलात खराब हैं। दूसरी तरफ सुहेल साहब ने आज एक दिलचस्प बात बताई कि प्राइम मिनिस्टर तो इस मामले के ऊपर ऑन बोर्ड हो चुके हैं, लेकिन जरदारी साहब को सूबों के मामले के ऊपर ना तो पहले एतमाद में लिया गया था और ना ही अब ये जरूरी समझा जा रहा है। वैसे भी सब जानते हैं कि राणा सनाउल्लाह साहब ने हाल ही में कश्मीर के अंदर जिस तरह खुलकर पीपल्स पार्टी को आड़े हाथों लिया, तनकीद का निशाना बनाया, वो मामूली बात नहीं है। राणा साहब कोई जज्बाती या नए सियासतदान तो है नहीं जिन्हें अंदाजा ना हो कि बोलना क्या है और क्या नहीं बोलना। वो एक इंतहाई मंजे हुए खिलाड़ी हैं, मंजे हुए सियासतदान हैं। उन्हें अच्छी तरह मालूम होता है कि कौन से जुमले का क्या असर पड़ेगा। और जब वो खुलम खुला ये कह दें कि पीपल्स पार्टी इसी तरह के ऊपर हमारे साथ वफाक में काम करती रहेगी, तो बात साफ हो जाती है कि मामलात क्या होंगे। इसी दौरान ARY न्यूज़ ने दावा किया है कि कुछ मुश्तरका दोस्तों के जरिए राब्ते बहाल करने की कोशिशें की गई हैं। शहबाज हुकूमत ने इन दरमियानी रास्तों से पीपल्स पार्टी को कुछ पैगामात भिजवाए हैं कि ताल्लुकात को नए सिरे से आगे बढ़ाया जाए। लेकिन अगर आपको बिलावल भुट्टो जरदारी का वो बयान याद हो जिसमें उन्होंने कहा था कि ये लड़ाई पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की नहीं है, बल्कि लाहौर और इस्लामाबाद की है, तो वहां इशारा बिल्कुल वाजिया था, यानी मरियम नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के दरमियान लड़ाई की बात हो रही थी। इतलात यही हैं कि जो शुरुआती राब्ते हुए हैं, इस पर पीपल्स पार्टी ने फिलहाल ताल्लुकात को फौरी बहाल करने से माजरत कर ली है। आपने देखा होगा कि नदीम अफजल चंद जैसे रहनुमा जो पंजाब की सियासत को जरा एक्टिव करना चाहते हैं, वो काफी अरसे से कह रहे हैं कि हम बहुत जल्द कोई बड़ा फैसला करने वाले हैं। पार्टी के अंदर भी अक्सरियत की राय यही बताई जा रही है कि अब अपोजिशन बेंचों के ऊपर बैठ जाना चाहिए, मुस्लिम लीग नून का साथ छोड़ देना चाहिए। आज खैबर पख्तूनख्वा के वजीर इतलात शफी जान भी ARY न्यूज़ के ऊपर यही कह रहे थे कि पीपल्स पार्टी को अब इस बात से उतरना पड़ेगा, अपोजिशन में बैठना होगा और इस निकाह से निकलना पड़ेगा। लेकिन एक हकीकत अपनी जगह पर है, पीपल्स पार्टी को इस बात का पूरा अंदाजा है कि जो मौजूदा सेटअप है, जो मौजूदा सेटअप खड़ा है, इसमें वो महज एक इत्तेहादी नहीं है, बल्कि इसकी जामन भी है और सबसे बड़ी बेनिफिशरी भी पीपल्स पार्टी है। अब मजा तब आता है जब हम पीपल्स पार्टी के दोस्तों से पूछते हैं कि आप हुकूमत में हैं, तो कहते हैं कि नहीं। फिर पूछो तो क्या आप अपोजिशन में हैं, तो कहते हैं कि नहीं। बंदा पूछे फिर आप चाहते क्या हैं, क्या आप आवाम को पागल समझते हैं? सियासत में 2 ही रास्ते होते हैं, 2 ही सूरतें होती हैं, या तो बंदा हुकूमत की तरफ जाता है या अपोजिशन में होता है। ये दरमियान वाला रास्ता कहां से आ गया? वो कहते हैं कि हम पार्लियामान का हिस्सा हैं, यानी वो अजीब सूरत हाल में फंसे हुए हैं। जब तक इससे बाहर नहीं निकलेंगे बात आगे नहीं बढ़ेगी। या तो खुलकर हुकूमत के साथ खड़े हो जाएं और हर चीज की जिम्मेदारी लें, या फिर सीधे अपोजिशन में जाकर बैठ जाएं। नाजरीन, अब जरा अपोजिशन की तरफ आएं। तहरीक इंसाफ ने पिछले दिनों मौलाना फजलुर रहमान से कुछ मुलाकातें की थी। KPK के वजीर इतलात कह रहे थे कि इनके दरवाजे सब के लिए खुले हैं, लेकिन जाहिर है बड़ी सियासी जमात होने के नाते जिम्मेदारी भी बड़ी होती है।
آج مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کی طرف سے ایک باضابطہ اعلامیہ اور کچھ تصاویر ویجولز جاری کیے گئے ہیں۔ جوید ہاشمی صاحب کو تو آپ سب لوگ جانتے ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں۔ مسلم لیگ نون چھوڑی، تحریک انصاف چھوڑی، لیکن آج بھی اپنے موقف کے اوپر، اپنی بات کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں۔ پچھلے دنوں ان کے گھر کے باہر جو کچھ ہوا وہ بھی سب کے سامنے ہے، کس طرح ان کے پورے محلے کے بجلی کے میٹر اتار لیے گئے۔ جوید ہاشمی کی گرفتاری کے لیے کس طرح 20 سے 25 گاڑیوں میں اہلکار آئے اور وہ پورا ایک ماحول بنایا گیا، اور جس طرح کی انہوں نے مسلم لیگ نون کے لیے قربانیاں دی ہیں، مشرف دور میں جس طرح ان کے اوپر ظلم جبر اور تشدد کیا گیا، وہ ڈٹے رہے، وہ بھی سب کے سامنے ہیں۔ اب ملتان میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے ان سے ملاقات کی ہے، اور جو اعلامیہ سامنے آیا ہے وہ کافی معنی خیز ہے۔ اس میں لکھا گیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جوید ہاشمی کی سیاسی استحکامت کے اوپر انہیں خراج تحسین پیش کیا ہے، اور ساتھ ہی ریاستی اداروں کی جانب سے ہونے والی زبردستیوں اور مظالم کی پرزور مذمت کی ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ ہاشمی صاحب کا کردار آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ اب غور کریں، عام طور پر حکومتوں پر تنقید ہوتی ہے، یہاں براہ راست اداروں کے رویے کی بات کی گئی ہے، اداروں پر تنقید کی گئی ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ مولانا کو اچھی طرح معلوم ہے کہ کہاں اور کیسے پتے کھیلنے ہیں۔ دوسری طرف اڈیالہ جیل سے متعلق بھی بڑی اور تشویشناک باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ عمران خان کی صحت کو لے کر کافی دنوں سے باتیں چل رہی تھیں، حالانکہ پارٹی رہنما اس کی نفی کرتے رہے ہیں، لیکن آج بشرا بی بی کی ترجمان مشال یوسف زئی نے ایک ٹویٹ کیا جو کافی سنجیدہ نوعیت کا ہے۔ انہوں نے لکھا کہ خان صاحب کی بہنوں اور پارٹی کی اعلیٰ قیادت کو ان کی بگڑتی ہوئی صحت کے متعلق تمام تر تفصیلات فراہم کر دی گئی ہیں۔ اس کے باوجود پارٹی میں موجود فیصلہ ساز خاموش ہیں اور عوام کے رد عمل کے ڈر کی وجہ سے باقیوں کو بھی چپ رہنے کی ہدایات کر رہے ہیں کہ جب بہنیں خاموش ہیں تو آپ بھی خاموش رہیں۔ مشال صاحبہ دعویٰ کرتی ہیں کہ خان صاحب کی طبیعت واقعہ ہی ٹھیک نہیں ہے۔ اب دیکھیں، ایک عام انسان کے طور پر مجھے یہ بات ہضم کرنا ذرا مشکل لگتی ہے۔ آپ پارٹی کے کسی لیڈر کے اوپر شک تو کر سکتے ہیں کہ وہ شاید حکومت سے ڈیل کر رہا ہے، حکومت سے رابطے میں ہے، 2 نمبری کر رہا ہے، یا اپنی سیاست بچا رہا ہے، لیکن یہاں ایک بہن کو بھائی کی بیماری کا پتہ ہو اور وہ پھر بھی خاموش رہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ خاندان کا کوئی شخص ایسے معاملے کے اوپر چپ بیٹھ سکتا ہے۔ خیر، یہ تو ان کا دعویٰ ہے، لیکن انہوں نے آگے پھر یہ بھی لکھا ہے کہ خان صاحب کی حالت انتہائی خراب ہے، اور سیاست کو ایک سائیڈ پر رکھتے ہوئے پارٹی سے اپیل کی ہے کہ ان کے ذاتی معالجین ڈاکٹر فیصل اور ڈاکٹر عاصم کو فوری طور پر رسائی دی جائے اور انہیں ہاسپٹل منتقل کیا جائے۔ جیل کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، اور اس وقت خاموشی اختیار کرنا عمران خان صاحب کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ اب تحریک انصاف کو اس کے اوپر باضابطہ صفائی دینی چاہیے۔ اگر یہ دعویٰ غلط ہے تو کھلے عام تردید کریں، اور اگر اس میں سچائی ہے تو پھر قوم کو بتایا جائے کہ آخر خاموشی کیوں اختیار کی جا رہی ہے، کیونکہ حقیقت یہی ہے کہ آج بھی جو لوگ اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں وہ خان صاحب کے ووٹ بینک کی وجہ سے اسمبلیوں تک پہنچے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔